चीफ सेक्रेटरी साहब को तो शर्म आनी चाहिए, ऐसी बातें बैकडोर अपॉइंटमेंट तो उसमें ऑफिसर इन्वॉल्व होते हैं, ये तो सारा ईडी, सीबीआई, एनआईए सब। पहले चीफ सेक्रेटरी साहब ये जवाब दें कि जो अभी तक रिक्रूटमेंट हुई है इनके टेन्योर में, कई जगहों पे एपटेक जैसी ब्लैक लिस्टेड कंपनी को इन्होंने इंगेज करके उन नौजवानों का बेड़ा गर्क कर दिया, सब अदालत के चक्कर काट। ऊपर से लेके तक नीचे तक ये सरकार जो चल रही है वो करप्शन में लथपथ है। और सबसे ज़्यादा जुल्म जो हो रहा है इस वक्त यहाँ के बेरोजगार नौजवानों पे हो रहा है। ये जो रिक्रूटमेंट जिसके लिए वो इतनी दिन रात मेहनत करते हैं उसमें घपले होते हैं और अदालत में जाके सारा सिलसिला बैठ जाता है, वो ओवर हो जाते हैं, या तो वो डिप्रेशन में चले जाते हैं, ये ड्रग। पीडीपी की साबका चीफ मिनिस्टर महबूबा मुफ्ती ने आज एक बार फिर से बीजेपी को तनकीद का निशाना बनाया। आपको बताते चलें कि जिस तरह से मरकज़ी सरकार ने ये फैसला किया था कि नौजवानों को जो है वो रोज़गार दिया जाएगा, और उसी को लेकर आज महबूबा मुफ्ती ने ये कहा कि नौजवान जो है वो बेरोज़गारी की तरफ जा रहे हैं और सड़कों पर जो है इस समय नौजवान जो हैं। और उसी के साथ साथ उन्होंने एक और भी इसमें बात कही कि सेक्रेटरी को ये पैगाम दिया है कि चीफ सेक्रेटरी को शर्म जो है वो नहीं आती है, क्योंकि अगर उनके पास कुछ ऐसे मामला जो है वो आए हैं वो क्यों नहीं जो है उसको खुद हल करते हैं। कि चीफ सेक्रेटरी को लेकर जिस तरह से चीफ सेक्रेटरी ने पिछली बार ये प्रेस के द्वारा ये कहा था कि जो पिछली सरकारें हैं उन्होंने 2.5 लाख के करीब जो है एम्प्लॉयमेंटें जो है की थी, वो बैकडोर की थी, लेकिन उसी को लेकर उन्होंने ये कहा कि अगर चीफ सेक्रेटरी को ये मालूम है वो इस पर एक्शन क्यों नहीं करते, और इसमें इनके ही ऑफिसर जो है वो मुलव्वस होते हैं। और भी क्या कुछ कहा इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के द्वारा, आइए आपको दिखाते हैं ये पूरी रिपोर्ट। चीफ सेक्रेटरी साहब को तो शर्म आनी चाहिए ऐसी बातें करते हुए। इसका मतलब है कि वो जो हेड है इस वक्त चीफ सेक्रेटरी साहब, वो बैकडोर अपॉइंटमेंट जो लोग हैं उनको हेड कर रहे हैं वो। और अगर ऐसी है तो वो बताएं ना किसने किया है, क्योंकि बैकडोर अपॉइंटमेंट तो उसमें ऑफिसर इन्वॉल्व होते हैं, ये तो सारा ईडी, सीबीआई, एनआईए सब इनके पास है। उसकी इंक्वायरी करके जो उसमें रिस्पॉन्सिबल होंगे उनको उनके खिलाफ एक्शन हो। पर पहले चीफ सेक्रेटरी साहब ये जवाब दें कि जो अभी तक रिक्रूटमेंट हुई है इनके टेन्योर में, चाहे वो एसआई हो, चाहे जेई हो, चाहे वो जल शक्ति में हो, चाहे वो फिनांस में हो, जिसमें कई जगहों पे एपटेक जैसी ब्लैक लिस्टेड कंपनी को इन्होंने इंगेज करके उन नौजवानों का बेड़ा गर्क कर दिया, सब अदालत के चक्कर काट रहे हैं अभी तक। वो स्कैम किसके टाइम में हुआ है? जल शक्ति में जो खुद ऑफिसर है अशोक परमार, जिसने ये इल्ज़ाम लगाया कि 13,000 करोड़ का घपला किया है इस सरकार ने, उसके बारे में चीफ सेक्रेटरी बात करें। जो आपका आयुष्मान भव है स्कीम है जिसमें 800 करोड़ रुपए का घपला हुआ है, उसके बारे में चीफ सेक्रेटरी बात करें। हाइडल प्रोजेक्ट जिसमें कहते थे कि उसमें लेन देन 100 करोड़ का हुआ है, वो तो वही लोग काम कर रहे हैं। ऊपर से लेके तक नीचे तक ये सरकार जो चल रही है वो करप्शन में लथपथ है। और सबसे ज़्यादा जुल्म जो हो रहा है इस वक्त यहाँ के बेरोज़गार नौजवानों पे हो रहा है, क्योंकि उनकी जो रिक्रूटमेंट जिसके लिए वो इतनी दिन रात मेहनत करते हैं उसमें घपले होते हैं और अदालत में जाके सारा सिलसिला बैठ जाता है, वो ओवरेज हो जाते हैं, फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं, या तो वो डिप्रेशन में चले जाते हैं, ये ड्रग खाते हैं। तो ये मुझे तो लगता है ही शुड बी अशेम्ड टू से सच अ थिंग। और अगर ऐसी बात सच है तो एक्शन ले ले। एक्शन क्यों नहीं लेते हैं? बातें तो बहुत बड़ी बड़ी करते हैं। इन्होंने तो बेड़ा गर्क कर दिया यहाँ हर चीज़ का। नौकरी तो दे नहीं सकते, नौकरियों से लोगों को निकालते हैं रोज़ रोज़, और जो देना चाहते हैं वहाँ पर उसमें घपले करते हैं, वहाँ पर ब्लैक लिस्टेड कंपनीज़ को एम्प्लॉय करते हैं, जिससे यहाँ के नौजवानों का सारा रोज़गार पिछले 2019 से मुझे बताइए किसको नौकरी मिली होगी? किसी गिने चुने बाहर से जो लोग आए हैं, यहाँ के तो किसी को नहीं। मुझे बल्कि यहाँ का जो है, यहाँ जो बेचारे गरीब लोग, टैक्सी वाला, ऑटो वाला, जम्मू में की मैं बात कर रही हूँ इस वक्त, अगर वो कोई काम करता था उसको अब ये पार्किंग भी इन्होंने प्राइवेटाइज़ किया, रेलवे में भी पार्किंग को प्राइवेटाइज़ किया। कहाँ से वो इतना पैसा लाएगा फिर देगा? ये ओला और उबर तो ठीक है, मगर यहाँ के लोगों का सोचिए वो क्या करेंगे जिनके पास गाड़ियाँ हैं। इन्होंने तो सिरे से ही लोगों को बेरोज़गार कर दिया है। और 2.5 लाख है तो बता दे कौन है वो मुलाजिम? उन्हीं के ज़रिए ही इस वक्त पूरे जम्मू कश्मीर को चला रहे हैं ना, उन्हीं मुलाजिमों के ज़रिए जो 2.5 लाख है। टोटल तो 3 लाख से 4 लाख मुलाजिम है, उसमें 2.5 लाख माइनस कर लीजिए
تو یہ سارا سسٹم تو انہی ملازموں سے چلتا ہے جن کو یہ بیک ڈور انٹری کی بات کرتے ہیں. He is a loose tongue. He should not make such loose talk. بات کتنے سٹنگ اس وقت کمشنر سیکرٹریز ہیں جن کے خلاف کرپشن کے چارجز اور سی بی آئی کی انکوائری اس وقت چل رہی ہے؟ بتائیے کتنے سارے لوگ ہیں اس سے. کیا کر رہے ہیں چیف سیکرٹری صاحب؟ واٹ از ہی ڈوئنگ؟ اگر آپ کے چیف سیکرٹری جو آپ کے سیکرٹری ہیں کمشنر سیکرٹری ہیں جو سارا کام کاج چلاتے ہیں اگر ان کے خلاف خود کرپشن کے چارجز ہیں اور سی بی آئی کی انکوائری چل رہی ہے تو یہ چیف سیکرٹری کس چیز کے ہیں کہ انہی افسروں کے اوپر چیف سیکرٹری بنے ہوئے ہیں؟ یا اینی تھنگ ایلس؟ انہوں نے پورے جموں کشمیر لداخ کی کمر توڑ لی ہے. بالخصوص اگر ہم جموں کی بات کریں یہاں پر ٹول ٹیکس اسمارٹ میٹر اور اب پراپرٹی ٹیکس یہ سب مل ملا کے یہاں پہلے دربار منہ بند کر دیا. یہاں جتنے بھی کانٹریکٹس ہیں چھوٹے بڑے باہر لوگوں کو وہ آؤٹ سورس کیے جاتے ہیں پھر وہ سبلیٹ کرتے ہیں وہ کمیشن لیتے ہیں. یہاں آپ دیکھیے کتنے سارے لوگوں کے جو ٹرالیز وغیرہ ہیں وہ بیٹھ گئی ہیں بیکاز وہ بیچارے وہی چلاتے تھے سیمنٹ بازی لیتے تھے ایک جگہ سے دوسری جگہ. تو انہوں نے تو یہاں کے لوگوں کی آلریڈی کمر توڑ دی ہے. کشمیر کے لوگ تو خوش قسمت ہیں اس حساب سے کم کشمیر این آئی اے کی وجہ سے ای ڈی کی وجہ سے نیوز میں رہتا ہے G20 کی وجہ سے نیوز میں رہتا ہے اور دنیا بھر کو یہ دکھانا چاہتے ہیں کہ کشمیر میں ہم نے حالات ٹھیک کیے. ایٹ لیسٹ کشمیر از ان فوکس مے بی فار مینی ٹائمز رانگ ریزنس. جو چھاپے پڑتے ہیں پکڑ دکڑ ہوتی ہے یو اے پی کے اندر جرنلسٹ کو بند کیا جاتا ہے پر جموں کا تو نام و نشان ہی نہیں رکھا کہیں انہوں نے. جموں کا تو نام ہی نہیں لیتے اور اگر نام لیتے ہیں تو پراپرٹی ٹیکس اسمارٹ میٹرز ٹول ٹیکس اور باقی یہ جو انہوں نے اب پرائیویٹائز کرنا شروع کر دیا آپ کی جو پارکنگ سے تو کیا کریں گے یہاں کے لوگ؟ زہر کھائیں گے؟ کیا کریں گے؟ راون کا Well, it shows their frustration. They are totally frustrated with India alliance and they know in their heart of hearts کہ جو ان کا جو whatever ایک سیکنڈ کے لیے امیجن کر لیجئے اگر اس پوسٹر پہ کسی بی جے پی کے سپریم لیڈر کی فوٹو ہوتی تو ابھی تک وہ بندہ جیل میں ڈال دیا ہوتا بنا ضمانت کے. کوئی کیس نہیں کوئی پوچھ تاچھ نہیں اس کو جیل میں ڈال دیا ہوتا. تو یہی لوگ سناتن دھرم کی قسمیں کھاتے ہیں. یہ جانتے ہیں سناتن دھرم کیا ہے؟ سناتن دھرم یہی سکھاتا ہے کہ آپ اپنے جو آپ کا اپوننٹ ہے اس کو راون بتاؤ. ارے یہ تو سناتن دھرم سے بہت دور ہے. یہ تو بڑے ہی برشٹ لوگ ہیں. انہوں نے تو بیڑا گرک کر رکھا ہے. سناتن دھرم کہتے ہیں واسو دیوا کٹمبکم. یہ کس کو مانتے ہیں؟ یہ کس کو مانتے ہیں؟ فیملی. ہاں ہو سکتا ہے پوری دنیا کو فیملی مانتے ہو پوری دنیا میں جاتے ہیں وہاں مسجدوں میں سلام کرتے ہیں وہاں مسلمان لیڈروں کے گلے مل جاتے ہیں پر یہاں اس ملک میں تو مسلمانوں کو لنچ کرتے ہیں. یہ جھوٹ بولتے ہیں. آپ کا سناتن دھرم بولتے ہیں سچ بولو. یہ سچ بولتے ہیں کیا؟ وہ اہنسا کا پارٹ پڑھاتا ہے. یہ اہنسا میں یقین رکھتے ہیں کہ یہ تو چھوٹے چھوٹے نوجوان لڑکوں کو غریب بچوں کو جن کو نوکری نہیں دے پاتے ہیں ان کو جا کے بولتے ہیں جے شری رام بول کے مسلمانوں کو لنچ کرو. اور جے شری نام کے پاون نام کو بھی یہ اسی طرح استعمال کرتے ہیں. تو کیا ہے یہ لوگ؟ ان کو شرم آنی چاہیے. ایک آدمی کھڑا ہے اس وقت پورے ملک میں گوڈسے کی ایڈیالوجی سوچ کے خلاف کھڑا ہو رہا ہے آپ اسی کو راون بتاتے ہو. ارے آپ نے تو گوڈسے کی فوج پیدا کر دی. یہاں سے تو ایک گاندھی بننے کی کوشش کر رہا ہے. آپ نے تو گوڈسے کی فوج پیدا کر دی ہے پورے ملک میں. گاندھی تو پیدا کر نہیں سکے ہم 70-75 سال میں پر انہوں نے 10 سال میں اتنے گوڈسے پیدا کیے کہ اب سانس لینا بھی مشکل ہو رہا ہے. تھینک یو. I think that